अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, एक नौजवान चूंकि गांव से बाहर एक फैक्ट्री में काम करता था, तो इसलिए उसे अपने गांव से निकलकर फैक्ट्री जाने के लिए कुछ सफर तय करना पड़ता था। ये किसी भी गाड़ी या सवारी का सहारा नहीं लेता, बल्कि रोजाना पैदल ही अपने काम पर जाया करता था। उसका ये कहना था कि यूं पैदल जाने से मेरी वर्जिश भी हो जाती है और इंसान चौको चौबंद रहता है। चूंकि उसका गुजर गांव के खेतों और हरियाली से होता था, तो ये खुद को इंतहाई तरोताजा और पुरफरहत महसूस करता था। गांव की बाहर की तरफ कब्रिस्तान भी मौजूद था। चुनांचे ये वहां बाहर से गुजरते हुए कब्र वालों को सलाम भी कर दिया करता और उनके हक में दुआ भी कर दिया करता था। लेकिन दोस्तों, पिछले 3 दिन से रोजाना की बुनियाद पर एक इंतहाई अजीबो गरीब वाकया इसके सामने पेश आ रहा था। क्योंकि उसको समझ नहीं आ रहा था कि इस मामले की आखिर क्या वजहात है, क्योंकि आज तक तो कभी ऐसा नहीं हुआ। क्योंकि उसको तकरीबन 10 साल का वक्त गुजर चुका था कि वो रोजाना अपने घर से फैक्ट्री की तरफ उसी कब्रिस्तान से गुजर जाया करता। शाम को वापस फैक्ट्री से अपने घर भी इसी कब्रिस्तान के बाहर से गुजर कर जाया करता था। दोस्तों, हुआ कुछ यूं कि पिछले 3 दिनों से जब भी वो कब्रिस्तान के पास से गुजरता, तो उसे कब्रिस्तान के अंदर से कुत्तों की शदीद भौंकने की आवाजें आने लगती। चुनांचे वो नौजवान परेशान था कि कब्रिस्तान के अंदर आवारा कुत्ते तो होते हैं, लेकिन वो इतनी जोर से भौंकते नहीं हैं और ना ही वो इतना शोर शराबा करते हैं। क्योंकि कब्रिस्तान को तो वैसे ही शहर खामोशा यानी खामोशी का शहर कहा जाता है। तो फिर शहर खामोशा के अंदर ये कुत्ते इतने ज्यादा क्यों भौंक रहे हैं? उसकी परेशानी रोज बरोज बढ़ती जा रही थी और मुसलसल 3 दिन गुजर चुके थे। चुनांचे उस नौजवान ने यह फैसला किया कि वो इस कब्रिस्तान के अंदर दाखिल होगा और देखेगा कि आखिर किस जगह पर ये कुत्ते भौंक रहे हैं और आखिर प्रॉब्लम क्या है। प्यारे दोस्तों, एक दिन जब वो कब्रिस्तान के पास से गुजर रहा था, तो मामूल के मुताबिक कुत्ते भौंकने लगे। तो जैसे ही वो शख्स कब्रिस्तान के अंदर दाखिल हुआ, तो उसने देखा कि 4 दिन पहले जिस शख्स को यहाँ पर दफनाया गया था, उसी की कब्र पर खड़े होकर कुत्तों का एक गिरोह भौंक रहा है। वो बड़ा परेशान हुआ और ये जानना चाहता था कि 4 दिन पहले ही तो इस शख्स को यहाँ पर दफन किया गया, तो ऐसा क्या मामला पेश आया कि कुत्ते इसकी कब्र पर खड़े होकर भौंक रहे हैं। उसने ये फैसला किया कि आज शाम गांव जाकर वो बुजुर्गों की पंचायत में इस हवाले से बात करेगा और उन बुजुर्गों से बात करेगा कि आज से 4 दिन पहले जो शख्स इस दुनिया से चला गया, उसकी कब्र पर गुज़िश्ता 3 दिन से कुत्ते भौंक रहे हैं। चुनांचे दोस्तों, वो शख्स अपने काम से फारिग होकर वापस अपने घर आता है, अपने तमाम गांव वालों के सामने बयान कर देता है। तो उसके बाद दोस्तों, क्या कब्र को खोला गया और अगर खोला गया तो उसके अंदर क्या मनाजिर देखे गए, तमाम तफसीलात से आपको आगाह किया जाएगा। उससे पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें और कमेंट्स में अपनी राय का इजहार भी जरूर दीजिएगा। प्यारे दोस्तों, गांव के बुजुर्गों ने यह फैसला किया कि किसी आलिम या मुफ्ती से इस हवाले से मशवरा लिया जाए और फतवा लिया जाए कि क्या ऐसी सूरत में, ऐसे हाल में कब्र को खोलना चाहिए और क्या ऐसे कब्र को खोलना जायज भी है या नहीं। मौलवी साहब, इनके अलावा उनके घर वालों की इजाजत भी जरूरी थी, तो वो तमाम बुजुर्ग उसके घर पहुंचे और वहां पहुंचकर तमाम माजरा बयान किया गया। इस तरह से पिछले 4 दिन से कुत्ते के भौंकने की आवाजें आ रही हैं। तो कब्र को खोलकर देखना चाहिए कि आखिर माजरा क्या है। उस शख्स के भाई ने कहा कि अगर आप खोलकर देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं, हमारी तरफ से इजाजत है। अलबत्ता हम आपके साथ नहीं जाएंगे। आप अकेले जाकर उसकी कब्र की खुदाई कर सकते हैं और देख सकते हैं कि अंदर क्या मामला पेश आ रहा है। बज़ाहिर ये लोगों के लिए बड़ी हैरानी की बात थी कि एक भाई अपने ही सगे भाई की कब्र कुशाई के मौके पर वहां मौजूद ना होने के हवाले से कह रहा था। लोगों ने इस बात पर ज्यादा तवज्जो देने की बजाय ये सोचा कि पहले कब्र को खोलकर देख लिया जाए। हो सकता है कि वजूहात सामने आ जाए और यह भी हो सकता है कि दोनों भाइयों की आपस में अनबन हो, जिसकी वजह से उसने ऐसा बयान दिया हो और ऐसी बात की है। चुनांचे दोस्तों, उसके लवाहिकीन तो कब्रिस्तान न गए, लेकिन अब गांव में से एक बड़ा हुजूम कब्रिस्तान में मौजूद था और खुदाई का सामान भी वहां पहुंच चुका था।
اسی لیے یہ فیصلہ کیا گیا کہ اب قبر کشائی کی جائے۔ اس قبر کے کھولنے کا کام شروع کیا گیا تو وہ کتے جو گزشتہ 3 دن سے اس قبر پر کھڑے ہو کر بھونک رہے تھے، وہ بھی آس پاس موجود تھے اور مسلسل وہیں منڈلا رہے تھے۔ جیسے ہی قبر کو کھولا گیا تو ایسا حیران کن اور دہشت ناک منظر سامنے آیا کہ جس نے سب کے ہوش اڑا کر رکھ دیے۔ دوستو، جب اس قبر سے مٹی ہٹائی گئی اور مٹی کے نیچے سے پتھر ہٹائے گئے تو دیکھا کہ اس قبر کے مردے کو سور کھا رہے ہیں، یعنی کہ اس مرد کے جسم کو ایسے جانور کھا رہے ہیں جن کا دین اسلام میں نام لینا بھی درست نہیں ہے۔ تو یہ منظر دیکھ کر وہاں پر موجود تمام لوگوں کی چیخیں نکل گئی۔ لوگ فوراً اپنے گھروں کو واپس بھاگے۔ چنانچہ لوگوں نے اس بات میں عافیت جانی کہ اس کی قبر کو جتنی جلدی ہو سکے بند کر دیا جائے۔ لیکن دوستو، سوال یہ تھا کہ آخر اس شخص نے ایسا کیا گناہ کیا تھا کہ اس کو ایسے قبر میں ایسی سزا دی جا رہی تھی۔ دوستو، اب دوبارہ سے اہل علاقہ اور گاؤں والے اکٹھے ہوئے اور اس شخص کے گھر پر دوبارہ گئے، دستک دی اور سوال کیا کہ تمہارے بھائی نے آخر ایسا کیا کیا تھا کہ جس کی وجہ اس پر اتنا سخت عذاب نازل ہو رہا ہے۔ اس کے مرنے کے بعد صرف 3 دن کے اندر ہی اس کے قبر کے اندر اسے سور کھا رہے تھے، اس کے قبر کے اوپر کتے بھونک رہے تھے۔ دوستو، وہ شخص کہنے لگا کہ میں جانتا تھا کہ آپ کی آنکھوں کے سامنے ایسا ہی کوئی منظر آئے گا، اسی لیے میں نے آپ کے ساتھ جانے سے انکار کر دیا تھا، کیونکہ میں اس کی وجہ جانتا ہوں۔ لوگوں نے سوال کیا کہ بتاؤ آخر اس کی کیا وجہ ہے؟ تو اس نے کہا کہ میرا بھائی کوئی شریف آدمی نہیں تھا، وہ دراصل ایک شرابی آدمی تھا جو کہ سارا دن شراب کے نشے میں دھت رہتا، نہ اسے گھر کی پرواہ نہ گھر والوں کی۔ اس کی زندگی کا مقصد صرف اور صرف عیاشی کرنا تھا۔ وہ شراب پی کر اپنے رشتوں کی تقدس کو پامال کرتا، یہاں تک کہ وہ ماں کو گالیاں دیتا اور میرے باپ کو مارتا تک تھا۔ وہ جب کبھی اسے نشہ خریدنے کے لیے پیسے نہ ملتے تو وہ اپنی بہن کو بیچنے کے لیے بازار تک لے جایا کرتا۔ یہ وہ اس کے گناہ تھے کہ جس کی وجہ سے آج وہ قبر میں اتنے سخت عذاب کا شکار ہو رہا ہے، اور ہم جانتے تھے کہ اس کا انجام یہی کچھ ہونے والا ہے۔ تو دوستو، آج کے اس واقعے کے بعد آپ کو یقین اس بات کا ادراک ہو چکا ہوگا کہ شراب نوشی اور دیگر نشے جو ہیں وہ کتنے برے ہیں کہ انسان اگر انہیں دنیا میں اس طرح سے کرتا ہے تو مرنے کے بعد اسے کتنے سخت عذاب میں مبتلا ہونا پڑتا ہے۔ تو دوستو، اس واقعے سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ دین اسلام نے شراب نوشی کو کیوں حرام قرار دیا اور کیوں اس سے اتنا دور رہنے کا حکم دیا ہے۔ نشے سے اتنا دور رہنے کا حکم دیا گیا۔ اسلام میں بتایا جاتا ہے کہ جو شخص حالت نشہ میں ہو، جو شراب پی لیتا ہے، 40 دن تک اس کی نماز قبول نہیں ہوتی۔ تو ان سے اندازہ لگا لیجئے دوستو کہ یہ نشہ کس قدر آپ کے لیے مہلک ہے، نہ صرف آپ کی صحت کے لیے بلکہ مسلمان ہونے کے ناطے ہماری آخرت بھی برباد ہو جاتی ہے۔ مرنے سے ہر کوئی ڈرتا ہے، لیکن موت ایک اٹل حقیقت ہے اور یہ آ کر ہی رہے گی۔ اس کے بعد جو سب سے پہلا اور مشکل مرحلہ ہے وہ ہے قبر کی منزل کا۔ قبر کی منزل بہت مشکل ہے۔ قبر جو ہے وہ جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے یا پھر جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا ہے۔ بس جو نیک کام کر گئے وہ کامیاب ہو گئے، اور جو اس دنیا میں برے کام کرتے رہے، گنڈا گردی، چوری چغلی، شراب نوشی اور دوسرے گناہ کرتے رہے، تو ان کے لیے یہ قبر جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا ہے۔ تو دوستو، آئیے اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہمیں ثابت قدم رہنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو طور طریقے اللہ نے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتائے ہیں ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔